तवाफ वदा करेंदा लब्बैक लब्बैक ते नारे वदा मरेंदा आखे मेरी दीद एक नौजवान ते पइए डिठे नौजवाने हुंदे अखी विचों हंझू दा तूफाने तवाफ काबे दा करेंदा वदे कदम कदम ते मिठे मोहम्मद ते दरूद भेजेंदा वदे फरमाइए त्राए बारी मैं चुप फरमाइए बेचक्कर ते उंदी नली पकड़ियम आँखें में दीवाना मिठे मोहम्मद व यारा एक काबा शरीफ है इथा लब्बैक लब्बैक खींदे दरूद मिठे मोहम्मद रोजे ते वही पढ़ी दे व यारा आज लब्बैक नबी अखेंदा मिठे मोहम्मद दरूद क्यों वदी भेजेंदा रोते आदे सैया जे तू रब दा वली ना होवे हा मैं हाल ना देवा हा व यारा हाल ना लुकावी वास्ते दरूद वाले मोहम्मद मैं को सारा हाल सुनावी अज मेरा सोना मैं भी ते मेरा पावी घरों तैयारी की से असा मक्के वेसू मदीने वेसू हज भी करे सू मोहम्मद दे रोजे ते दरूद भेजे सू आदे आशिका जेड़े वेले मैं ते मेरे अब्बे असा जंगल च कदम टिकाइए उथे ही रात थी गई है मेरे अब्बे को मौत जो आइए मैं डिठम मेरे अब्बे की शक्ल सिया थी गई है वह मुसलमानों पुत्रे को अब्बे नाल प्यार हो दे वह चंदा बनवार वंजे उन्धा रोमन नाल वपार हो दे ए पुछो हुने कनु चंदा अब्बा मर गया होवे चंदी अम्मा मर गई होवे आखे हर कोई चड्डू घर विच वेंदे प्यो मां बिस्मिल्लाह करेंदे ए यतीम पुत्र चड्डू घर विच वेंदे कई वेले कमरे विच छाती पेंदे कई वेले सैन दे नजर करेंदे आदे मत्ता पा खड़ा होवे मेरा अब्बा मैं कुल होवे हा ओ बिना दे प्यो मां बाकलियां पेंदिल मेरा अब्बा मैं कुसीने नाल लावे हा पर मैंने मुसलमानों आज जेड़े वेले कोई दुख सतेंदे हर कोई निखड़े प्यो मां को याद करेंदे वह नौजवानों प्यो मां दा दिल ना दुखे जो वह जिंदगी विच रोग ना लवे जो खुदा दी कसम जद धरती ते प्यो मां खुश होंदे अर्श ते खुदा भी खुश होंदे मदीने विच मुहम्मद मुस्तफा भी खुश होंदे नारे तकबीर अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह खिलाफा नारे हैदरी जनाब मोहम्मद उस्मान कादरी साहेब सुभान अल्लाह सुभान खुदा दी कसम असादा अब्बा दुनिया तो टुर गए जदा 15 दिहाड़े दे बाद घर वेंदे हा से अब्बा उठी खड़दा हा पैरे ते हथ कहना रखण देंदा हा अब्बा सब पैरे ते हथ रखण दिता कर आखे मेरे बच्चे तुहाडे सीने विच कुरान तुहाडा नूहे जहाने बुलंद शाने वे मुसलमानों जदा प्यो मां गुजर वैसे वल खबर तुहा को पहुंचे प्यो मां दी क्या शान होंदी है मेरी अम्मा को बादा फरमाने मेरे पुत्र दुहाई कुरान दे हाफिज राजते दीदी कानमी करेंदा राजते मूडे भी कानमी तड़ेंदा ओ क्यों नवी दहदा आखे सिक दे लोंदे दिन आदम तंबे दी नजर
لگ ون رہے وہ مسلمانوں خدا دی قسم جہان جتنی وڈے ذمہ دار بن ونجو وہ مکان گھن سکدو رقبہ گھن سکدو کار گھن سکدو نہ پامنے نہ ماول سینے لاونے مسلمانوں ہولو نوجوان دے رب دا ولیا جدا میرے ابے دی شکل سیاہ تھئیے میری تھار نکل گئیے آنکھیں میں ڈربا کہ میرا پیو اتنی مجرم ہاں کبارے چاہوے ہاں جیوے کرے ہاں کوئی کنا دیکھے ہاں پر میں ڈربا ہونی دی شکل جو تبدیل چاکیتی ہے شکل جو سیاہ چاکیتی ہے جڈائی دے جنازے دی اطلاع دے ساں جڈا جنازے دے بعد باپے دی شکل دکھے ساں لوگے دے تانے مکی میں برداشت کرے ساں آدھے قسم رب دی روگے روگے جڈا دھروک تھئیے ایک لحظہ جو میں کو نیندر آئیے میں کو ایک محبوب شکل دکھائیے آکے سونے چہرے والا سونی پاگ والا سونی سواری والا امگے میرے باپے دی لاڈ جنیڑے رک گئے آکے اٹھائی سواری رکے دے قدم جڑا میرے باپے دے ودھے دے آکے جڑا نیڑے والا کفن منہ تو ہٹائیے ایمیں کلی جو لئیے رب جو رحمت وسائیے پر میں نے جی میں سجھے ایمیں اندہ چمکار منہ کنو پیا نکل دے جڑا محبوب ونجر پہ قدمیں ڈٹھا آنکھیں سونے منہ والا میرے رب دی سوں والا سیاں منت لئی والا میرے اتے سان کرانا لا ناکہ میں کڑا سی والا فرمائنے آنا محمد الرسول اللہ وہ میرا بچہ چاہندے نال محبت رکھیں دی چاہندہ کلمہ تلاوت کریں دی آج ہوں سونے محمد کو کھڑا تکے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، عظمت مصطفیٰ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے دیوانے آکے حضور فرمائنے کلمہ میرا پڑھ دیں تے دہ دائی میں کو کھنی مدے دا نبی آیا آکے قدمیں ڈٹھاں آکے ماہی عرب دا مان سب دا سائیں منت لئی ویندی میری ساری موجھ ونجائی ویندی میرے ابے تے کرم فرمائی ویندی فرمائنے نگارا تے کو پتہ ہے یا کائنا پر میں محمد ساری امت دی خبر رکھینا سیاں کیا خبر ہے فرمائنے تیرا بابا ہر روز ٹھر ٹھر کسرت نال میں محمد تے درود بھیجے دا ہر ویلے میری یاد مانے دا ویارا جڈا عاشق ساری زندگی میری محبت چلنگاوے مٹھا محمد ان دی موت ویلے کیوں نہ لگاوے اے مسلمانوں اگر او حضور دا درود پڑھتا ہے حضور کرم کریں دے ہن ان دے آخر ویلے بھی رحمت پہ وسیں دے ہن یہ تم میں درود حضور تے بھیجوں تیرے میرے تے کرم کرنا تھی سے بھلا جانی سبحان اللہ